किसी भी कहानी का मतलब क्या होता है? क्या ये वही है जो लिखने वाले ने सोचा था, या फिर हर इंसान, हर पढ़ने वाला उससे एक नया मतलब निकालता है? ये एक ऐसा सवाल है जिस पर अदबी दुनिया में एक बहुत बड़ी बहस छिड़ी हुई है। तो आज हम दो ऐसे ही ताकतवर नज़रियात की दुनिया में गोता लगाएंगे जो हमें सिखाते हैं कि कहानियों के पोशीदा माने कैसे तलाश किए जाएं। एक है साख्तियात और दूसरी पसे साख्तिया। तो क्या मायने किसी छुपे हुए खजाने की तरह है जिसे ढूंढना है, या ये रेत की तरह है जो हमारी उंगलियों से मुसलसल फिसलता रहता है? एक सोच कहती है कि भाई जवाब तो किताब के अंदर ही बंद है, उसे बस तलाश करने की देर है। जबकि दूसरी सोच ये कहती है कि नहीं, हर बार जब हम किताब खोलते हैं एक नया जवाब, एक नया मायने जन्म लेता है। तो इस सवाल का जवाब ढूंढने की जो पहली बड़ी कोशिश हुई ना, वो थी साख्तियात। इसका मकसद था कि कहानियों को एक साइंसदान की नज़र से परखा जाए ताकि उनके अंदर जो बुनियादी उसूल छुपे हैं उन्हें दरियाफ्त किया जा सके। तो चलिए देखते हैं कि उन्होंने ये किया कैसे। देखें, ये नज़रियात कोई अचानक आसमान से नहीं टपके। इनकी जड़ें 20वीं सदी के शुरू की लिसानियात में हैं। पहले साख्तियात ने अदब को समझने के लिए ज़ुबान के उसूलों को इस्तेमाल किया, और फिर इसी के रद्द अमल में इसी को चैलेंज करते हुए पसे साख्तियात ने जन्म लिया। साख्तियात ने तो अदबी तनकीद का रुख ही बदल कर रख दिया। उसने कहा, भूल जाएं कि मुसन्निफ क्या सोच रहा था या तारीख क्या कहती है। असल चीज़ खुद कहानी का अपना ढांचा है। उनका मानना था कि दुनिया की तमाम कहानियों के अंदर, भले वो कहीं भी लिखी गई हों, कुछ एक जैसे यूनिवर्सल ब्लूप्रिंट्स छुपे होते हैं, और उनका काम उन्हीं ब्लूप्रिंट्स को तलाश करना है। साख्तियात के मुताबिक एक कहानी अपने आप में एक मुकम्मल खुद मुख्तार दुनिया होती है। इसका राज मुसन्निफ की नीयत में नहीं, बल्कि खुद कहानी के अंदर मौजूद अल्फाज, किरदारों और उनके आपसी ताल्लुक में छुपा होता है। ये बिल्कुल एक कोड को तोड़ने जैसा है, जहां हर अलामत का मतलब दूसरी अलामतों के हवाले से ही तय होता है। इस तस्वुर को समझने का सबसे बेहतरीन तरीका है शतरंज की मिसाल। सोसेर ने जुबान को दो हिस्सों में बांटा, लैंग और पारूल। पारूल शतरंज की कोई एक खास चाल है जो कोई खिलाड़ी चलता है, जबकि लैंग वो उसूल हैं जिन पर पूरा खेल चलता है। साख्तियात के माहिरीन को एक चाल में इतनी दिलचस्पी नहीं, वो उन उसूलों को समझना चाहते हैं जिनकी बुनियाद पर लाखों चालें चली जा सकती हैं। साख्तियात का एक बहुत ही बुनियादी उसूल ये है कि अल्फाज और उनके मायने के बीच कोई कुदरती रिश्ता नहीं होता। यानी लफ्ज़ दरख्त में ऐसा कुछ भी नहीं है जो उसे असल दरख्त से जोड़ता हो। कोई कुदरती ताल्लुक नहीं है। हम उसे दरख्त इसलिए कहते हैं क्योंकि हम सब ने मिलकर ये तय कर लिया है। इसका मतलब इसलिए वाज़े होता है क्योंकि ये पहाड़ नहीं है, फूल नहीं है या नदी नहीं है। मतलब ये कि मायने तज़ाद से पैदा होता है। अच्छा, तो ये साख्तियात दान कहानी के इस छुपे हुए कोड को तोड़ते कैसे हैं? इनका सबसे ताकतवर औजार है सुन्नाई तज़ादात की तलाश। वो कहानी के अंदर ऐसे मुतज़ाद जोड़ों को ढूंढते हैं जैसे दिन और रात, अच्छा और बुरा, मर्द और औरत। उनका मानना है कि कहानी का पूरा ढांचा, उसकी पूरी इमारत इन्हीं तज़ादात पर खड़ी होती है। चलें इसकी एक अमली मिसाल देखते हैं। मशहूर मुफक्कर रुलायम बार्थ ने जब बाल्ज़ाक के नॉवल सारासीन का तज्ज़िया किया तो उन्होंने दिखाया कि पूरी की पूरी कहानी मर्द बमुकाबला औरत या हकीकत बमुकाबला वहम जैसे तज़ादात के गिर्द घूमती है, और इन्हीं तज़ादात को समझकर उन्होंने नॉवल के माने की गुत्थी को सुलझा दिया। और फिर साख्तियात ने अपना सबसे धमाका खेज ख्याल पेश किया, मुसन्निफ की मौत। अब इसका मतलब ये नहीं कि मुसन्निफ मर गया है, बल्कि ये कि एक बार मतन लिख दिया गया तो मुसन्निफ का किरदार ख़त्म हो जाता है। अब मानी मुसन्निफ की नीयत का मोहताज नहीं रहा, बल्कि ये पढ़ने वाले और मतन के दरमियान पैदा होता है। मतन अब एक आज़ाद वजूद बन चुका है। लेकिन क्या हो अगर कहानी का ये मुनज़्ज़म निज़ाम जिसकी बात साख्तियात करती है सिर्फ एक वहम हो? क्या हो अगर कोई हतमी फाइनल कोड मौजूद ही ना हो? यही वो सवाल है जिसने पसे साख्तियात को जन्म दिया। उसने साख्तियात की बुनियादों को हिला के रख दिया और कहा कि भई मानी इतना सीधा और सादा नहीं है। बस साख्तियात ने साख्तियात के इस ख्याल को पूरी तरह रद्द कर दिया कि कोई एक मुस्तहकम माने मौजूद है। इसका कहना है कि माने पत्थर पर लिखी लकीर नहीं, बल्कि पानी पर बनी तस्वीर है।
ہر پڑھنے والا، ہر دور اور ہر ثقافت اس میں نئے رنگ بھرتی ہیں۔ مطلب یہ کہ معنی ہمیشہ ہماری گرفت سے پھسلتا رہتا ہے۔ اس خیال کے مرکز میں ژاک دیریدا کا تصور ڈی کنسٹرکشن ہے۔ ڈی کنسٹرکشن کا مقصد کسی متن کو تباہ کرنا نہیں، بلکہ یہ دکھانا ہے کہ متن خود اپنے اندر کیسے تضادات رکھتا ہے۔ یہ بالکل ایسا ہے جیسے کسی عمارت کی بنیادوں کو کھود کر یہ دکھایا جائے کہ وہ اتنی مضبوط نہیں جتنی نظر آتی ہے۔ یہ معنی کو بکھیرتا ہے تاکہ ہم دیکھ سکیں کہ وہ بنا کیسے تھا۔ بس ساختیات صرف کہانی کے اندر نہیں دیکھتی بلکہ اس سے باہر بھی جھانکتی ہے۔ یہ سوال کرتی ہے کہ یہ کہانی کن دوسری کہانیوں سے متاثر ہے۔ اس معاشرے میں طاقت کس کے پاس تھی جب یہ لکھی گئی، اور کیا یہ طاقت کے رشتے کہانی کے معنی پر اثر انداز ہو رہے ہیں؟ اور یہ جو بات ہے نا، یہ اس پورے نظریے کا خلاصہ ہے۔ مشیل فوکو کا یہ بنیادی خیال پس ساختیات کی روح ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ معنی صرف الفاظ کا کھیل نہیں بلکہ یہ طاقت کا کھیل بھی ہے۔ معاشرے میں کون یہ طے کرتا ہے کہ کون سی کہانی اہم ہے اور کون سی نہیں؟ اکثر وہی جن کے پاس طاقت ہوتی ہے۔ اس فرق کو سمجھنے کے لیے جین آئر کی مثال لیتے ہیں۔ ایک ساختیات دان اس ناول میں محبت، آزادی اور طبقاتی فرق جیسے یونیورسل موضوعات تلاش کرے گا، لیکن ایک پسا ساختیات دان جیسے گایتری اسپیواک یہ سوال اٹھائیں گی کہ برطانوی سامراج اور نو آبادیاتی نظام نے اس کہانی کے کرداروں اور پلاٹ پر کیا اثر ڈالا۔ اس طرح معنی کہانی سے نکل کر تاریخ اور سیاست کا حصہ بن جاتا ہے۔ تو اب جب ہم نے دونوں نظریات کو الگ الگ سمجھ لیا ہے، چلیں ان کو آمنے سامنے رکھ کر دیکھتے ہیں تاکہ ان کے بیچ جو بنیادی فرق ہے وہ بالکل واضح ہو جائے۔ یہ ٹیبل ان دونوں نظریات کا پورا نچوڑ پیش کرتی ہے۔ ایک طرف ہے ساختیات، جو متن کے اندر ایک مستحکم یونیورسل معنی تلاش کرتی ہے۔ دوسری طرف ہے پس ساختیات، جو معنی کو غیر مستحکم، سیاق و سباق پر منحصر اور ہمیشہ بدلتا ہوا سمجھتی ہے۔ ایک اندر دیکھتی ہے تو دوسری باہر۔ تو چلیں اب جین آسٹن کے مشہور زمانہ ناول پرائیڈ اینڈ پریجوڈس کو ان دو الگ الگ اینکوں سے دیکھتے ہیں۔ ایک ساختیات دان اس میں محبت بمقابلہ پیسہ اور سماجی حیثیت بمقابلہ ذاتی خواہش جیسے تضادات تلاش کرے گا، جبکہ ایک پس ساختیات دان اس بات کا تجزیہ کرے گا کہ 19ویں صدی کے انگلینڈ میں وراثت کے قوانین اور عورتوں کی معاشی بے بسی نے اس کہانی کی بنیاد کیسے رکھی۔ تو آخر میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ سب پیچیدہ نظریات ہمارے لیے اہم کیوں ہیں؟ کیا یہ صرف یونیورسٹی کی کلاسوں تک ہی محدود ہیں؟ جی ہرگز نہیں۔ انہیں سمجھنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ انہیں دو مختلف قسم کی ٹول کٹس سمجھا جائے، ایسی ٹول کٹس جن کا استعمال کر کے ہم کسی بھی کہانی، چاہے وہ کتاب ہو، فلم ہو یا کوئی ٹی وی شو، اس کی گہرائیوں میں اتر سکتے ہیں۔ اسے اس طرح سوچیں، ساختیات آپ کو ایک گھر کا بلو پرنٹ دیتی ہے، یہ دکھاتی ہے کہ دیواریں کہاں ہیں اور کمرے آپس میں کیسے جڑے ہیں، لیکن پس ساختیات اس بلو پرنٹ پر سوال اٹھاتی ہے۔ وہ پوچھتی ہے، یہ نقشہ کس نے بنایا؟ کیا کچھ کمروں کو جان بوجھ کر بڑا بنایا گیا؟ اور سب سے اہم بات، کیا اس عمارت کی بنیادوں میں کوئی دراڑ ہے؟ آخر میں یہ نظریات ہمیں تیار شدہ جوابات نہیں دیتے، بلکہ یہ ہمیں بہتر سوالات پوچھنا سکھاتے ہیں۔ یہ ہمیں سکھاتے ہیں کہ کہانی کو صرف پڑھنا یا دیکھنا نہیں بلکہ اس سے مکالمہ کرنا ہے۔ تو اگلی بار جب کوئی کہانی پڑھی یا دیکھی جائے تو یہ سوال ضرور پوچھا جائے، اس کے پیچھے کون سا پوشیدہ ڈھانچہ ہے اور کون سی طاقتیں اس کے معنی کو تشکیل دے رہی ہیں؟